अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम द रिव्यू कामरान यूसुफ और शहबाज राना के साथ। द रिव्यू में हम पाकिस्तान की मईशत, खारजा अमूर और नेशनल सिक्योरिटी के मामलात पर बात करते हैं। और आज क्योंकि बजट का दिन है और नए वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने बजट 2021-22 कौमी असम्बली में पेश कर दिया है और रिवायती तौर पर ये एक हमारी एक रिवायत बन गई है कि जब भी बजट पेश होता है तो अपोजिशन की जमातें वजह कोई भी हो वो हमेशा एहतजाज करती रहती हैं। अब इसके अंदर जो बजट पूरा डिटेल में हम प्रोग्राम करेंगे, इसके अंदर आपको बताएंगे कि क्या अच्छे इनिशिएटिव गवर्नमेंट ने लिए हैं, उसकी तजवीज़ की है और उसके साथ साथ उसका भी जिक्र करेंगे कि क्या इस बजट में नए टैक्सेस लगाए गए हैं और उसके नतीजे में क्या महंगाई होगी। लेकिन शहबाज, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि शायद ये टेक्निकल भी चीज़ें होती हैं, लेकिन आम अल्फाज में अगर समझाया जाए कि जिस तरह हम माहाना घर का एक बजट बनाते हैं तो मुल्कों के भी बजट बनते हैं और ये सालाना बजट होता है। और ये अगर सालाना बजट देखें, मतलब मुझे जो एक चीज़ बड़ी स्ट्राइकिंग लगी कि हमारे जो अगले माली साल में अखराजात होंगे, जो तखमीना लगाया गया, जो बजट भी है वो 8,487 अरब रुपए है। जो चीज़ मुझे स्ट्राइकिंग लगी है कि जो हमारी आमदन है, जो टैक्स कलेक्शन है, वो 5,829 अरब रुपए है। अब मेरा सवाल आपसे ये है कि ये जो गैप है आमदन और अखराजात के बीच में, ये हम कहाँ से पूरा करेंगे? यही तो मेरे ख्याल में रूट कॉज है कि हम IMF के पास जाते हैं, अपने दोस्तों के सामने हाथ फैलाते हैं कि हमारी मदद करें। तो ये क्या मैं इसको कामरान थोड़ा सा और आसान कर देता हूँ। 8,487 अरब का बजट है और इसमें जो हुकूमती रेवेन्यूज हैं वो 7,909 अरब रुपए के हैं। इसमें से 3,412 अरब जो है वो सूबों को चला जाएगा और जो वफाकी हुकूमत के पास जो बाकी पैसे बचेंगे वो 4,797 अरब है। और सिर्फ दो हेड्स जो हैं जिसमें आपका जो दिफा है और दिफा के अंदर भी वो जो स्टेटेड हमारा 1,370 अरब रुपए का बजट है वो, और 3,060 अरब रुपए जो आपका खर्चा आएगा कर्जों के ऊपर सूद की अदायगी पे। तो ये दोनों मिला के कामरान 4,390 अरब और आपकी आमदन खालिस कितनी है 4,497 अरब। तो 100 अरब रुपए में हुकूमत अगला साल चलाएगी। अब चलाएगी कैसे? इसके लिए पाकिस्तान की तारीख का हाईएस्ट एवर किसी भी एक साल में 4,000 अरब रुपए का नया वफाकी हुकूमत कर्जा लेगी। ये नेट कर्जा मैं बता रहा हूं क्योंकि एक बहुत ज्यादा एतराज आता है जी कि आप ग्रॉस बताते हो। 4,000 अरब रुपए का वफाकी बजट खसारा जो यहां से पूरा होगा। लेकिन मैंने आज दो वफाकी वज़रा से और अंदरूनी जो दोनों कर्जे दोनों शामिल हैं, मैंने आज दो वफाकी वज़रा से वादा किया था मैं पॉजिटिव स्टार्ट लूंगा। तो थोड़ी सी अच्छी बातें कर लेते ऑन अ वेरी सीरियस नोट। कामरान, इसमें मुझे लगा ऐसे है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने और फाइनेंस मिनिस्टर शौकत तरीन ने कोशिश की है कि जितनी भी उनके पास अवेलेबल फिस्कल स्पेस है उसके अंदर रहकर जिस हद तक वो रिलीफ दे सकें तो वो दें। तो जो मैंने सारा बजट डॉक्यूमेंट देखा और जो असल जो चीज़ बजट होता है फाइनेंस बिल, उसको जब मैंने देखा तो मुझे जो चीज़ नज़र आई वो ये आई कि हुकूमत ने रिलीफ कहाँ पे दी है, सनती शोबे को और कंस्ट्रक्शन शोबे को और थोड़ी सी ज़राअत के शोबे को रिलीफ दी गई है। उसकी वजह यह है कि जो शौकत तरीन ने भी कहा कि अब हम स्टेबलाइजेशन से ग्रोथ मोड में जा रहे हैं। तो आपको लगता है कि उसके अंदर ऐसे इकदामात हैं कि क्योंकि 4.8% आपने ग्रोथ रेट रखा है अगले साल के लिए जो हदफ रखा है, तो आपको लगता है कि उसको बैक करने के लिए इनिशिएटिव मौजूद हैं जो आप इंडस्ट्री ज़राअत की बात कर रहे हैं उसके? देखिए, एक एफर्ट हुआ है। आपने मैंने ये कहा कि हुकूमत ने कोशिश की है। अगर मैं इसको आम जो शख्स है उसकी ज़बान में बात करूं तो ये एक मजबूरी का बजट मुझे लगता है। दिस इज़ IMF डिक्टेटेड बजट और उसके अंदर जितनी स्पेस हुकूमत को अवेलेबल हो सकती थी उसके अंदर उन्होंने तकरीबन 50 अरब रुपए के जो टैक्स मराद दिए हैं इंडस्ट्रियल सेक्टर को, कंस्ट्रक्शन सेक्टर को, मामूली सी एग्रीकल्चर को। और जो मुझे जिस पे जाती थोड़ा सा मुझे हुआ है ताज्जुब कि स्टॉक मार्केट जो पहले ही टैक्स पूरा नहीं देती उसका जो कैपिटल गेन्स टैक्स था 15% उसको कम करके 12.5% किया गया और 2 अरब रुपए की उनको रिलीफ दी गई। इसके अलावा एक दो इंपॉर्टेंट मेजर्स और हैं कामरान। अगर हम अच्छे मेजर्स की बात करें तो जो दूसरा मेजर एक चीज़ है, मिनिमम वेज जो है वो हुकूमत ने तकरीबन 20% बढ़ा के 20,000 पे की मिनिमम एक जो है ना माहाना मजदूरी कर दी है। दिस इज़ वेरी गुड स्टेप। अब एक ये अलग बात है कि इस पे सूबाई हुकूमतें अमल दरामद कैसे करवाती हैं। मुझे अच्छी तरह याद है कि PTI के एक सेनेटर मोहसिन अजीज साहब जो हैं वो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, तो जब इसको पिछले साल 18,000 रुपए करने की कोशिश की गई थी तो उन्होंने बड़ी मुखालफत की थी। एक और अच्छी लेकिन इसके ऊपर अमल दरामद जो है, लेट्स बी वेरी ऑनेस्ट, इस पे अमल दरामद मेरे ख्याल में बहुत कम होता है। कम से कम जो उजरत है कि 20,000 रुपए होनी चाहिए महाना, लेकिन आप देखते हैं कि बड़ी बड़ी कंपनीज में भी इसको वायलेट किया जाता है। तो गवर्नमेंट को इंश्योर करना चाहिए। दूसरा जो काम होने जा रहा है ना, ये आपका उड़ा देगा सारा फायदा, जो अब आगे जाके बताएंगे। मैं एक दो और अच्छी चीजें बता दूं, फिर हम असल जो बजट है उसके ऊपर आते हैं।
جو منیمم ویج کا بتا دیا. امپلائیز کی تنخواہوں میں اضافہ ہوا ہے 10%, آپ سب نے سن لیا. دوسرا پینشنز کے اوپر بھی اضافہ ہوا ہے, اور ایک جو IMF کا دباؤ تھا کہ جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس کے اوپر ڈائریکٹ انکم ٹیکس کا بوجھ بڑھاؤ, وہ ابھی تک مجھے بجٹ میں نظر نہیں آیا, حکومت نے نہیں بڑھایا. سلیبس تھیں وہ پرانی ہیں, وہ پرانی ہی ہے فی الحال, وہ پرانی, وہ تو میرے خیال میں 11 سے وہ 7 کرنے کے 5 کرنے کا تھا, تو وہ نہیں ہوا, لیکن وہ کہیں اور سے پورا کر لیا, وہ بھی ہم بتاتے ہیں ناظرین کو. اچھا, دوسرا جو اس میں امپورٹنٹ ہے کہ جو SME, جو اسمال صنعتیں ہیں, چھوٹی صنعتیں جو ہیں, ان کے لیے ایک سمپل انکم ٹیکس رجیم دینے کی کوشش کی گئی ہے. ان کے ٹیکس ریٹ کم کیے گئے ہیں, اس طرح کم تو نہیں ہے لیکن ان کو سمپلیفائی کر دیا. یہ ان اے وے ٹھیک بھی اور غلط بھی ہے. غلط اس لیے کہ جو آپ کا نارمل ٹیکس رجیم ہے نا, اس کے اندر آپ ایک اور ڈسٹارشن پیدا کرتے ہیں. اب آ جاتے ہیں اصل چیز کے اوپر. ناظرین, جو آج کی سب سے بڑی خبر وہ یہ ہے کہ حکومت نے اس بجٹ میں 383 ارب روپے کے نئے جو محصولات ہیں, وہ ٹیکسز وہ انہوں نے لگائے ہیں. اس میں جو سب سے زیادہ میئرز ہیں 215 ارب کے سیلز ٹیکس کے اور فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی کے ہیں, 116 ارب روپے کے انکم ٹیکس کے اقدامات کیے گئے ہیں, اور 52 ارب روپے کے جو ہیں کسٹم ڈیوٹیز کے. حماد اظہر صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے کہ 264 ارب روپے کے حکومت نے نئے ٹیکسز لگائے ہیں. وہ 264 ارب اس طرح کاؤنٹ کر رہے ہیں کہ جہاں پہ ابھی ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ کچھ حکومت نے ریلیف بھی دی ہے, جیسے کسٹم ڈیوٹی کے 52 ارب روپے کے نئے ٹیکسز ہیں, اس میں 42 ارب روپے کی ریلیف ہے, تو 10 ارب نیٹ وہ بتا رہے ہیں جس طرح, لیکن یہ اس طرح ہو نہیں سکتا. یہ اس لحاظ سے تو ٹھیک ہے کہ نیٹ اس کا امپیکٹ ریونیو کلیکشن کے اوپر کیا آئے گا, لیکن 52 ارب روپے کی کسٹم ڈیوٹیز لگی ہیں. اسی طرح سیلز ٹیکس کے جو 215 کے گراس میئرز ہیں, اور اس کے اگینسٹ جو حکومت نے ریلیف دیا 19 ارب روپے کی ہے, اور انکم ٹیکس کے 116 ارب روپے کے جو نئے میئرز ہیں, اس کے اگینسٹ 58 ارب کی ریلیف دی, 58 ارب کے نیٹ انہوں نے ٹیکسز لگائے ہیں. تو جو حکومت نے نئے ٹیکسز لگائے ناظرین 383 ارب روپے کے. اب یہ کیوں لگائے ہیں, دس از ویری امپورٹنٹ. ہمیں 2 اشارے ملتے ہیں. ایک تو ایک IMF کی ڈیمانڈ تھی کہ 570 ارب روپے کے نئے ٹیکسز لگاؤ, تو حکومت نے 570 کی بجائے 383 کے لگائے ہیں. باقی جو حکومت نے 242 ارب روپے کے میئرز ہیں, کچھ اس کو وہ کہہ رہی کہ ہم نے نئے ٹیکسز نہیں لگائے, اس کے اگینسٹ ہم انفورسمنٹ کے میئرز لے رہے ہیں, تو اس کے اوپر ابھی بھی IMF سے اختلاف ہے. لیکن لگ یہ رہا ہے کہ یہ بجٹ IMF کی کچھ اس میں رضامندی شامل ہے, جس کا ایک بہت اہم آپ کو جو کلو ملتا ہے, یہ جو آپ کی اینول بجٹ ریسیٹس کی کتاب ہے, اس کا پیج 64 ہے. اگلے سال حکومت نے جو IMF سے قرضہ لینا ہے وہ اس نے دکھایا 496 ارب روپیہ, جو کہ آپ کا اگر ڈالر پہ آپ ڈیوائڈ کریں 160 روپے کے جو حکومت نے لگتا ہے 160 کے قریب ریٹ لیا ہے, تو 3.1 ارب ڈالر کا قرضہ IMF کا اس کے جو فورن ریسیٹس ہیں حکومت کے اگلے سال کی اس میں شامل ہے. کامران, یہ اسے لگ یہ رہا ہے کہ حکومت نے IMF کی طرف جو ہے کچھ باتیں مان لی ہیں, لیکن جو ہم اپنے پروگراموں میں کرتے رہے ہیں, ویسے تو IMF چاہ رہا تھا نا کہ ہم شاید 570 ارب روپے کے نئے ٹیکسز لگائیں, تو شاید کچھ آپ نے کہا کہ مجبوری کا بجٹ ہے, کہ کوشش کی ہے کہ ایک ایسا بجٹ بنانے کی کہ IMF کی شرائط بھی کسی حد تک پوری ہو اور عوام کو ریلیف بھی ملے. ہاں, اس میں ایک اور چیز امپورٹنٹ ہے, ہم باقی نیٹی گریٹیز میں بعد میں جائیں گے. پیٹرولیم لیوی کا 610 ارب روپے کا ہدف حکومت نے رکھا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی حکومت نے پیٹرولیم لیوی کے ریٹس کم کیے ہیں, تو یہ دوبارہ 30 روپے فی لیٹر ہو سکتے ہیں. 2 چیزیں جو حکومت کا ایک دعویٰ تھا کہ وہ ڈاکومنٹیشن کی طرف جائے گی, کچھ 2 ایسے اقدامات حکومت نے کیے ہیں جو میرے خیال میں ڈاکومنٹیشن کی جو ڈرائیو ہے اس کو ختم کرے گی. ملک کے اندر انفارمل اکانومی اور ٹیکس فری اکانومی کا سائز بڑھے گا. جو کامران, آپ کو پتا ہے کہ جو پاکستان کے جو قبائلی علاقے تھے, ان کے اوپر جو وہاں پہ جو صنعتیں لگی ہوئی تھیں, اس کے اوپر حکومت نے کچھ عرصہ پہلے ایک فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی لگاتی تھی 17%. اس کا مقصد یہ تھا کہ جو تو وہاں پہ اس کی لوکل سیلز ہونی تھی, پروڈکشن کسی کی جو ضرورت لوکل ہے فاٹا کے علاقے کی, جو کہ اب ضم ہو چکا ہے KPK میں, تو اس کو تو کوئی ایگزمپشن وہ مکمل تھی. لیکن وہاں سے جو چیز وہاں سے بنتی تھی, بن کے اگر سیٹلڈ ایریا جیسے لاہور, کراچی, اسلام آباد آتی ہے, تو اس کے اوپر FED دینا پڑتی ہے. اس کا مقصد یہ تھا کہ لوگ اپنی کتابوں میں پروڈکشن چاہے وہ کر رہے ہوں لاہور, کراچی میں, اور وہ فاٹا میں کے ایریاز میں نہ دکھائیں, تو وہ حکومت نے ختم کر دی. دس از ویری سیریس ڈیمیج ٹو دی فارمل اکانومی. اور دوسرا ایک اور کاٹیج انڈسٹری جو چھوٹی چھوٹی جو صنعتیں گھروں میں لگی ہوتی ہیں, جیسے گجرانوالا گجرات, جہلم کے علاقوں میں خاص طور پر اگر آپ دیکھتے ہیں GT روڈ کے اراؤنڈ, تو اس کے جو اس میں ایک ریکوائرمنٹ تھی کہ سیلز ٹیکس کی جو رجسٹریشن ہے وہ آپ کو نہیں چاہیے چھوٹی صنعت کو, اگر اس کی سالانہ جو سیل ہے وہ 30 لاکھ روپے ہے, تو اس 30 لاکھ کو بڑھا کر 1 کروڑ روپیہ کر دیا گیا ہے. اب 1 کروڑ کی جو سالانہ سیل ہے وہ چھوٹی صنعت میں نہیں آتی, تو یہاں پہ میسو ٹیکس جو ہے وہ ایویژن ہوگی, حکومت نے غلط کام کیا. چلیں, میرے خیال میں بریک پہ جانے سے پہلے یہ تو آپ نے کی ایک اور جو اچھی خبر آپ مس کر گئے, وہ یہ ہے کہ جو 850 cc سے چھوٹی گاڑیاں یعنی کہ کاریں ہیں, اس پر گورنمنٹ نے ٹیکس ریلیف دیا ہے. مثلا سیلز ٹیکس جو ہے اس کو کم کر کے 17% سے 12.5% کر دیا ہے. ویلیو ایڈڈ ٹیکس ختم کیا ہے. فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی بھی انہوں نے ختم کی ہے.
جس سے یہ توقع کرنی چاہیے کہ جو چھوٹی کاریں ہیں جو عام جو مڈل اور متوسط طبقہ استعمال کرتا ہے کاروں کی قیمت میں کچھ کمی ہوگی. شاید کہا جا رہا ہے کہ شاید کار کی قیمت میں 1 سے سوا لاکھ روپے کمی ہو. دیکھیں اب اس میں ہوتا کیا ہے. بریک پہ جائیں گے اور بریک کے بعد ظاہر ہے کہ اپوزیشن کا رد عمل بھی جاننا ضروری ہے کہ وہ اس بجٹ کو کیسے دیکھتے ہیں. بریک کے بعد بات کریں گے. جی پروگرام دا ریویو میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بجٹ کے حوالے سے اپوزیشن کا جو رد عمل ہے اس کو جاننے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہیں خرم دستگیر خان صاحب, سینئر رہنما ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے. تو خرم دستگیر صاحب, یہ ویسے ہماری روایت ہے کہ جو بھی حکومت ہو اپوزیشن جب بجٹ تقریر ہوتی ہے تو خوب ہلا گلا کرتی ہے, شور شرابہ کرتی ہے. آپ بھی آج سیشن میں موجود تھے, تو آپ کا کیا رد عمل ہے؟ آپ کو تو وزیر خزانہ کی تقریر تو سنائی نہیں دی ہوگی, تو پھر آپ رد عمل کیسے دیں گے؟ کس طرح کا بجٹ تھا؟ نہیں, میں نے دیکھی ہے جی تقریر, تو میرا تو اس پہ پہلا ریاکشن یہ ہے کہ اس بجٹ میں کا نہ وسیلہ ہے اور نہ ویژن ہے. وسیلے سے مراد یہ ہے کہ جو اس ساری ایکچولی وش لسٹ ہے جو گورنمنٹ کرنا چاہتی ہے, لیکن اس کے لیے ان کے پاس ریسورسز اویلیبل نہیں ہیں جو انہوں نے کہا ہے کہ ہم ریسورسز پیدا کریں گے. یہ تو ہر حکومت کا یہی ہوتا ہے نا کہ وش لسٹ ہی آپ بناتے ہیں. پاکستان تو کون سا امیر ملک ہے کہ آپ کے پاس ریسورسز کی ریل پیل ہے, لیکن وہ وہی بات ہے جو وش لسٹ حکومت کی ہے وہ میری وش لسٹ سے فرق ہے بطور منتخب نمائندہ. میرا خیال تھا کہ یہ 66 صفحے جو آج آپ کے ناظرین بھی دیکھ رہے ہیں محترم وزیر خزانہ نے پڑھے ہیں, ان میں کہیں کوئی ریلیف ہوگا کہ جی آٹے کی قیمت کم ہو جائے گی, بڑی بمپر کراپ ہوئی ہے. کوئی ریلیف ہوگا کہ جی چینی کی قیمت کم ہو جائے گی, بڑی بمپر کراپ ہوئی ہے. کہیں کوئی ریلیف ہوگا جی ہم نے بڑا کنٹرول کر لیا انرجی سیکٹر تو ہم بجلی کی قیمت کم کریں گے, یا کہیں کوئی گیس کی قیمت کی ہمیں خوشخبری سنائی جاتی. تو جو میجر اس وقت پاکستان کے عوام کو کرائسس ہے فوڈ انفلیشن کا, انرجی کاسٹ انفلیشن کا, اس کا ان 66 صفحوں میں نے بڑا غور کیا, اس پہ پڑھتا رہوں پر مجھے کچھ نہیں نظر آیا. اور جہاں کوئی ایشوز تھے, مثلا انہوں نے کہا جی کہ بہت لوگوں نے اس کو کیچ نہیں کیا, آپ ماشاءاللہ زیادہ اس معاملے میں آبزرونٹ ہیں, کہ سیلز ٹیکس کی ایگزمپشنز انہوں نے ہٹائی ہیں اور کہا جی فائنانس بل پڑھیں. اچھا, میں نے فائنانس بل پڑھنے کی کوشش کی آپ کے پروگرام میں آنے سے پہلے, تو میں نہیں جان پایا کہ یہ کیا کہانی ہے. تو پھر جب میں نے دوبارہ ایک نئی دستاویز ڈھونڈی جو بجٹ ان بریف ہے, تو مجھے پتہ چلا کہ حکومت نے کہا جی اس اگلے آنے والے سال میں 587 ارب روپے ایکسٹرا جنرل سیلز ٹیکس ہم اکٹھا کریں گے. جس طرح میں نے کہا یہ تو وسیلہ کہاں سے آئے گا, یا پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی جو ہے وہ 160 بلین ایکسٹرا اور لینی ہے, آلریڈی 450 ارب اس سال انہوں نے اکٹھا کیا ہے. تو وہ جو ریلیف تھا وہ بھی نظر نہیں آیا, جو مینز تھے وہ بھی نظر نہیں آئے, کیونکہ ایشو یہ بھی تھا کہ اس حکومت میں اب 3 سال جب ہو گئے ہیں تو سارٹ آف مڈ وے کراس ہو گیا. تو وہ اگر ہمیں یہ بتاتے کہ جو سینٹرل گورنمنٹ ڈیٹ ہے اس میں 13,000 ارب کا جو اضافہ کیا ہے, اس کے اگینسٹ کیا پاکستان کے عوام کو ملا. اچھا, کمنگ ٹو دی مین ٹاپک, یہ بات آپ کی ٹھیک ہے. آپ کو خوش نہیں ہونا چاہیے کہ آج پی ٹی آئی کی حکومت نے ایک ایسا بجٹ دیا ہے جس کی وجہ سے اپوزیشن کے پاس ایمونیشن آئے گا ٹو ڈو اپوزیشن, کیونکہ ابھی تک آپ کم از کم شور تو اچھا مچا رہے ہیں نا. جو آج بھی آپ لوگوں کی وجہ سے میں وہاں پہ اسپیچ نہیں سن سکا اور مجھے باہر جانا پڑا, اور باہر گیا تو میرے اپنے صحافی جو بھائی تھے بہت شور کر رہے تھے گیلری میں, تو اسپیچ تو ہماری گئی آج آپ لوگوں کی وجہ سے. جو میرا سوال ہے آپ سے, جو آپ بھی کہہ رہے ہیں, آپ لوگوں کے پاس اسٹریٹجی کیا ہے؟ میں اگر بجٹ ڈاکومنٹ کو دیکھتا ہوں تو اس میں میسو ٹیکسیشن ہوئی ہے جو انفلیشن کو فیول کرنے جا رہی ہے. 383 ارب روپے کے ٹیکسز نئے لگ گئے, اور خاص 587 ارب کا تو سیلز ٹیکس کٹا کرنا ہے, اس میں وہ آ جائے گا, آپ کا نیچرل گروتھ بھی ہوتی ہے نا, اس کا امپیکٹ آ جائے گا. آپ اس دن آپ کا جو سیمینار تھا خرم دستگیر صاحب, اس میں چینی کی آپ قیمت لے کے آئے تھے 100 روپے کا پرچی, تو آج حکومت نے چینی کے اوپر بھی جو ٹیکس کا موڈ ہے وہ چینج کر دے, اس سے 7 روپے فی کلو چینی بڑھ جائے گی. تو دا کوسچن از, یہ میں نے سر آپ کو بیک گراؤنڈ دے دیا, دا کوسچن از واٹ اسٹریٹجی دی اپوزیشن ہیز کہ جہاں پہ آپ حکومت کو پریکٹیکلی چیلنج کر سکیں, ڈیسک تھمپنگ نہ کریں, آپ بتائیں کہ یہاں پہ آپ غلط ہے, دس از دی پریکٹیکل آپ کے پاس آپشن ہے. اس میں پہلا جو انشاءاللہ جب سوموار کے روز لیڈر آف دی اپوزیشن شہباز شریف تقریر کریں گے تو ان کی تقریر کا فوکس ہی یہ ہوگا کہ کہاں کہاں انہوں نے غریبوں کو جو ریلیف دے سکتے تھے وہ انہوں نے نہیں دیا. اور ان فیکٹ اگر آپ
पी टी आई गवर्नमेंट का जो रिकॉर्ड है अब 3 साल का डेवलप हो गया है कि ये मुस्तकिल मरात या तबका को या अशराफिया को मजीद नवाजा है इन्होंने। आप उसको दवाइयों में देख लें, आप आटे में देख लें, आप चीनी में देख लें, एक लंबी लिस्ट है, पोल्ट्री में देख लें, आईपीपीज में देख लें, बड़ा शोर करते हैं, लेकिन खुद आईपीपी के ओनर्स उनकी कैबिनेट में बैठे हैं, उनके जो बिल्कुल ही इनएफिशिएंट पावर प्लांट्स हैं उनको ये डीजल से चलाते रहे हैं, फर्नेस ऑयल से चलाते रहे हैं उनको फायदा पहुंचाने के लिए। और अब अगर जो सुबह से सवाल था ना, एक ये भी इशू था इस तकरीर में आज कि हमें बताया जाता कि क्या जो गवर्नमेंट ने अभी तक मैसिव एक नालायकी है किस चीज में, मतलब सर्कुलर डेट क्यों डबल से ज्यादा हो गया। ये कोई आफते नागहानी तो नहीं है, मैंने उस दिन भी कहा था ये आफते इमरानी है कि जनाब अगर आपकी बिल कलेक्शन पहले से घट गई है, अगर बिजली की चोरी पहले से बढ़ गई है तो ये मेरा कसूर है कि नहीं, कि जी 1063 अरब का हम छोड़ के गए थे वो 2600 अरब का होने जा रहा है। इसी तरह जो है जो दूसरे इश्यूज हैं जो बसन हमारा एक खाता जी पता नहीं कौन सी सरमाया कंपनी बनाने लगे हैं और स्टेट ओड एंटरप्राइज में जो हमारी गलतियां हैं उनको वो ठीक करेंगे और वो कहीं तो ये नजर तो ये आया कि एक बजट ऐसा था कि एक ऐसी हुकूमत जो अपने लिए पहले ही बहुत गहरा गड़ा खोद चुकी है और उसके अंदर गरीबों को फेंक चुकी है, वो गहरे खदे में से उसने एक हाथ हिलाना शुरू किया। ये बताएं, थोड़ी सिंपैथी नहीं होती इस गवर्नमेंट के साथ? देखें कोई भी जो गवर्नमेंट आती है वो जानबूझकर तो ये काम नहीं करती, वो तो नहीं चाहती कि वो अनपॉपुलर डिसीजन ले। आपको पता है कि जब ये आए तो आईएमएफ के प्रोग्राम में इनको जाना पड़ा, अभी भी इनके ऊपर कड़ी शराइत आईएमएफ की मौजूद है, गवर्नमेंट रेजिस्ट करने की कोशिश कर रही है। आईएमएफ तो कह रहा था कि 570 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगाएं, बिजली की कीमतों में मजीद इजाफा करें और जो इनकम टैक्स है उसको जो इवन सैलरीड क्लास है उनकी तनख्वाहें मत बढ़ाएं। लेकिन गवर्नमेंट ने उनके सारे जो शराइत है वो नहीं मानी। इतनी मुश्किल सूरत हाल में लोग कहेंगे कि एक कोशिश की है उन्होंने कि लोगों को रिलीफ दें, तो आप इस चीज को अप्रिशिएट नहीं करेंगे जो इस वक्त टफ सिचुएशन है उसमें क्या ये कर सकते थे? इस गवर्नमेंट के जितने भी जख्म है ना वो उनके अपने लगाए हुए हैं। पर्टिकुलरली पहले साल में 13.25% का इंटरेस्ट रेट और एक ऐसी डिवैल्यूएशन जो उस वक्त उस स्केल पर जस्टिफाइड नहीं थी, उसकी वजह से इस तरह जो क्राइसिस क्रिएट हुआ असल में वो ये हुआ है कि जब आपने, आम लोग कहते हैं यार इंटरेस्ट रेट डबल किया, क्या हुआ? इंटरेस्ट रेट डबल करने से पाकिस्तान की इंटरेस्ट पेमेंट जो थी वो 1500 अरब से बढ़कर अब 30,000 अरब से क्रॉस हो गई, 3100 से ज्यादा बढ़ गई हैं। अब इशू ये है कि इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान का इस दफा का जो डिफेंस बजट 1328 अरब रुपए, 1370 अरब रुपए है, डबल करें उससे भी डिफेंस बजट दुगने से भी ज्यादा सिर्फ रीपेमेंट्स हैं, क्योंकि पहले इन्होंने इंटरेस्ट रेट बढ़ाया। दूसरी जो खराबी जिसके ऊपर आपके माशाल्लाह लिख भी चुके हैं कि उस हाई इंटरेस्ट रेट के ऊपर पाकिस्तान के डेट को लॉक किया गया रीप्रोफाइलिंग में, जिससे कम से कम 700 अरब रुपए का नुकसान हो चुका है पाकिस्तान। अब ये इनकी अपनी नालायकियां और नाअहलियां हैं, ये आईएमएफ नहीं है। वरना देखें ना हमारी गवर्नमेंट थी आईएमएफ में, कहते हैं इनहेरेंट किया ना उनको आईएमएफ के पास ना जाना पड़ता। अगर आप मईशत अच्छी हालत में छोड़ के जाते, करंट अकाउंट वो 19-20 बिलियन डॉलर ना होता तो ये मसाइल ना होते। आप दिवालिया करके गए मुल्क को तो उनके पास कोई हल नहीं था। हर इंसान को सबक सीखने चाहिए। मेरे ख्याल में बहुत सारे लोग जो पीएमएलएन गवर्नमेंट के आखिरी साल में करंट अकाउंट डेफिसिट का ढोल बजाते थे, अब सबको समझ आ जानी चाहिए कि करंट अकाउंट डेफिसिट खत्म भी हो जाए, सरप्लस भी हो जाए, उसका यह मतलब नहीं कि आवाम को रोटी मिलेगी। वो एक नोशनल नंबर जरूर है जो पाकिस्तान के फॉरेन रिजर्व्स को और ओवरऑल बैलेंस को डिटरमिन कर रहा है, लेकिन आपने देखा है कि करंट अकाउंट सरप्लस हुआ, लेकिन उसके साथ ही पाकिस्तानियों की मिजरी भी बढ़ती गई है। 22 महीने से कामरान साहब, सिंस अगस्त 2019 पाकिस्तान में अशियाए खुर्दनोश की महंगाई डबल डिजिट में है। अच्छा, एवरी सिंगल मंथ आफ्टर मंथ। अभी फिर बात वहीं आ जाती है। इस वक्त पाकिस्तान को बहुत बड़ा एक मसला यह है कि पाकिस्तान की जो अपोजिशन है वो बहुत कमजोर है। माजरत के साथ हम कोई आपको ये नहीं कह रहे कि जाके हुकूमत गिरा दे, ना ये हमारा काम है। जब हुकूमत आपके बकौल गलत काम कर रही है तो आप किधर हैं? आपका शैडो बजट भी जो जिसकी आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी थी उसमें सारा फोकस आपकी कारकर्दगी, माजी की कारकर्दगी के ऊपर था। तो व्हाट 3 ऑप्शंस डू यू हैव? आप हुकूमत को कहें 1 2 3 करें, ये जो आपने बजट पेश किया ये ठीक नहीं, ये आईएमएफ की हमें जरूरत नहीं, हम आपके साथ खड़े हैं। देखिए जी, इस हुकूमत की नालायकी का इलाज मेरे पास नहीं है सैडली। हमने जो बात अभी इससे पहले हुई,
IMF प्रोग्राम में होते हुए पहले साल हमारी इन्फ्लेशन भी 7% से ऊपर थी, लेकिन दूसरे और तीसरे साल वाइल विद इन IMF इन्फ्लेशन 4% से कम थी, बल्कि तीसरे साल जब हमने प्रोग्राम कामयाबी से खत्म किया, गालिबन पाकिस्तान की तारीख की सबसे कम महंगाई 2.8% थी। तो इसका ये मतलब नहीं है कि अगर IMF प्रोग्राम में है तो महंगाई बढ़ेगी। अगर मैनेज करने वाले लोग हों, इसहाक डार साहब की मैनेजमेंट में बहुत लोगों को सवाल आते हैं, लेकिन एक मामले में उन्होंने पाकिस्तान के इन्फ्लेशन के जिन को काबू कर लिया था कि मुस्लिम लीग के 5 में से 4 साल जो थे, वो 4 साल जो है वो इन्फ्लेशन कंट्रोल में थी। उससे भी ज्यादा अहम जिस जो आज क्राइसिस है, फूड इन्फ्लेशन कंट्रोल में थी। और उसका इफेक्ट ये हुआ कि जब फूड इन्फ्लेशन 1 या 2% पे थी और कंसिस्टेंटली ओवरऑल इन्फ्लेशन 4% पे थी, तो चूंकि अशियाए खरीदोनों सस्ती थी और मुस्तकिल ये फर्क आ रहा था, पाकिस्तानियों की जो हकीकी इनकम है, रियल वेजेस हैं, उनमें PMLN के दौर में हर साल 4% कंसिस्टेंटली इजाफा हुआ, जो कि इन 3 सालों में रफली। मेरे सवाल का कामरान अभी भी जवाब नहीं आया। आपके पास ऑप्शंस क्या हैं? आप कैसे इस सारी चीज के अंदर आप अपना पॉजिटिव रोल कैसे प्ले कर सकते हैं? जी, पॉजिटिव रोल अब इंशाल्लाह इसमें शहबाज साहब अपनी स्पीच में सजेशंस देंगे कि हमें यहाँ जो है, देखिए कुछ अच्छी चीजें हैं, क्या जी अच्छा छोटी गाड़ियों के ऊपर से हटा लिया है, लेकिन इस वक्त जो इशू है और जो क्राइसिस, मैं बतौर मुंतखब नुमाइंदा आपसे बात कर रहा हूं, हमने ये देखा, और ये अब नोशनल फिगर नहीं है, मेरी आंखों के सामने है कि जो लोग मुतवसत तबके के थे वो उससे नीचे गिरे। हमारे सामने मेरे दफ्तर में गुजरांवाला में बूढ़े बुजुर्ग आते हैं बिजली के बिल लेके के पुत्र 10 में की कराए। आपके लिए तो ये जो क्राइसिस है, आप जाते जाते हल्के के लिए ले जाएं। जो आपको पता, हम जो दही इलाके हमारे सारे ऑलमोस्ट नॉन फाइलर्स हैं, तो हुकूमत ने अगर आपका बिजली का बिल 25,000 रुपए माहाना से ज्यादा है और आप नॉन फाइलर है तो 7.5% बिजली के बिलों पे टैक्स लगा दिया है। और आखिर में आखिरी जो है ना, क्योंकि अभी तक तो सारा क्रिटिसाइज ही किया, जाते हुए कुछ 3 ऐसे स्टेप्स बता दें जो अच्छे भी होंगे, कोई जिक्र कर दें आप। जी, सिर्फ यही है, कम से कम पहला स्टेप तो ये था कि तकरीर में बहुत ज्यादा नंबर्स नहीं थे, तो तकरीर को बेहतर थी वैसे ओवरऑल स्टाइलिस्टिकली। तो सुनी नहीं है हाँ, मैंने बाद में बड़ी तेजी से इसको देखने की कोशिश की है, लेकिन ये है कि एज आई सेड, बड़ा पुराना मकूला है जी कि द रोड टू हेल इज पेव्ड विद गुड इंटेंशंस। अच्छे शौकत तरीन साहब ने आके कम से कम अच्छी गुडविल का इजहार किया है कि मैं ग्रो करना चाहता हूं, मैं रोकना चाहता हूं, मैं कुछ गरीबों की हेल्प करना चाहता हूं, लेकिन फिर कहूंगा कि जिस हुकूमत के वो वजीर हैं उसमें ना वसीला है ना विजन। चलें इसी पॉइंट पे यहां पर ब्रेक लेते हैं के बाद आपको जरा डिटेल में बताएंगे, क्योंकि शहबाज ने जैसे जिक्र भी किया था कि 383 अरब रुपए के नए टैक्सेस हुकूमत लगाने जा रही है इस बजट में, तो उसकी कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे कि उसके नतीजे में क्या। जी, प्रोग्राम द रिव्यू में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। बजट जो होता है उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होता है टैक्सेशन, क्योंकि जो टैक्सेशन होती है उससे आपको अंदाज़ा होता है कि बजट या जो अगला माली साल है उसकी आउटलुक क्या होगी, क्या चीज़ें महंगी होंगी या सस्ती होंगी। इसी वजह से जब वफाकी वज़ीर ख़जाना है, जब वो कौमी असम्बली के अंदर बजट पेश करते हैं तो उसके फ़ौरन बाद जो FBR के हुकाम हैं वो एक ब्रीफिंग का एहतमाम करते हैं, जिसमें तमाम तफसीलात वो बताते हैं कि अगले माली साल में कौन कौन से नए टैक्स लगाए जा रहे हैं या कौन से टैक्स ख़त्म किए जा रहे हैं। तो शहबाज, आप वहाँ पर मौजूद थे, मेरे ख्याल में ये जो FBR की ब्रीफिंग है, शायद जो वज़ीर ख़जाना की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो उनका स्पीच है उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि उससे एक्चुअल हमें अंदाज़ा होता है कि क्या चीज़ महंगी होने जा रही है और क्या चीज़ सस्ती होने जा रही है। बिल्कुल ठीक है, आपने शुरू में जिक्र किया था 383 अरब। 383 अरब क्या, उसका ब्रेकअप दे देते हैं। कामरान, अगर इसका मैं 1 लाइन में इसको समराइज कर दूं तो दिस इज हाईली इन्फ्लेशनरी बजट, और मैसिव जो टैक्सेशन हुई है वो ज्यादातर उन अशिया के ऊपर लोगों की आसानी के लिए बहुत ज्यादा महंगाई इससे बढ़ेगी। ये मैं क्यों कह रहा हूं? ओके, आपको फॉर एग्जांपल वो मैं आगे जाके तफसील में बताऊंगा कि इंपोर्ट के ऊपर जो टैक्सेशन हुई है दरामदात के ऊपर, उसकी वजह से आपकी हर चीज में इजाफा हो जाना, आपकी बिजली की कीमतों में इजाफा होगा। अगर नई की हुकूमत बिजली की कीमतों में इजाफा करेगी तो सब्सिडी देनी पड़ेगी, आपका पेट्रोलियम मसनूआत है वो महंगी हो जाएंगी, आपके घर की खाने पीने की चीजें महंगी हो जाएंगी। पाकिस्तान इवन गैस LNG महंगी हो जाएगी, उसके ऊपर 17% टैक्स लग गया, पहले कम था 5% था गालबन। तो अब ये थोड़ी सी इसकी डिटेल्स डिस्कस कर लेते हैं, टाइम कम है हमारे पास।
سب سے پہلے جو کسٹم ڈیوٹی کے میئرز ہیں امپورٹ سے ریلیٹڈ ہے، اس میں 16 ارب روپے کا حکومت نے کہا کہ اضافی وہ ٹیکس لے گی جو موبائل ڈیوٹیز ہیں امپورٹس کے اوپر، جو موبائل کے اوپر ڈیوٹیز ہیں امپورٹ اسٹیج کے اوپر، اس کے اوپر کافی زیادہ اضافہ کیا گیا ہے انہوں نے. اور اس کے اوپر جو سید حامد علی ان کے ممبر کسٹمز تھے پالیسی کے، انہوں نے کہا کہ پچھلے سال، اس سال جو ختم ہو رہا ہے 270 ارب روپے کے موبائل امپورٹس ہوئے ہیں. تو ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کی لگژری کو کل کرنے کے لیے ٹیکسز لگائے جاتے ہیں. دوسرا جو آئل ریفائنریز ہیں ان کے لیے جو ان کے جو امپورٹس ہیں، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کامران. جو کسٹم ڈیوٹی ہے اس کے اوپر پیٹرول کے اوپر، وہ پہلے 5% تھی، اس کو بڑھا کر 10% کر دیا گیا ہے. لیکن جو ہائی سپیڈ ڈیزل کے اوپر کسٹم ڈیوٹی تھی اس کو کم کیا ہے انہوں نے 13% سے 10%. نیٹ اس کا ریونیو امپیکٹ اوور آل 4 ارب روپے کا ہے. جو میجر ایک چیز آ رہی ہے جس میں ہر بندے کا انٹرسٹ بھی ہوتا ہے، جہاں پہ گاڑیوں کی جو آپ کی 850 cc والی ہیں اس میں تو انہوں نے جو کسٹم ڈیوٹیز ہے اس کو کم کر کے 30% کر دیا ہے. 30 تھے 15 کر دیا. ایڈیشنل کسٹم ڈیوٹی انہوں نے ختم کر دیا 7%. اور آپ میں لوکل کی بات کر رہا ہوں، یہ لوکل پہ لوکل پہ، کیونکہ وہ کسٹم ڈیوٹی ادھر سے بھی آ رہی ہے نا، امپورٹ سے. یہ امپورٹ سٹیج والی ہے، یہ لوکل کی نہیں ہے. وہی میں کہہ رہا ہوں، امپورٹ پہ تو انہوں نے سیلز ٹیکس، لوکل پہ تو انہوں نے سیلز ٹیکس اور ایف ای ڈی ختم کیا. ایڈیشنل کسٹم ڈیوٹی جو امپورٹ سٹیج کے اوپر ہوتی ہے، اچھا وہ کم کی ہے انہوں نے 7% ختم کر دی. بلکہ ریگولیٹری ڈیوٹی تھی 15%، وہ ختم کر دی ہے. اور جو کسٹم ڈیوٹی اوور آل جو آپ کی الیکٹرک وہیکلز ہیں اس کو 25% سے کم کر کے 10% کیا گیا. لیکن چونکہ اس کا ریونیو امپیکٹ انہوں نے یہاں پہ 15 ارب پازیٹیو دکھایا، اس کا مطلب ہے اگر 850 cc کے اوپر ریٹس کم کیے ہیں تو اوپر والی جو کیٹیگری ہے اس کے اوپر ریٹس انہوں نے بڑھائے ہیں، تو گاڑیاں چھوٹی والی سستی ہوں گی، بڑی والی مہنگی ہوں گی. اچھا، ایک اور نان اسینشل یا لگژری آئٹمس کے کہہ کر ہمیشہ ٹیکس لگایا جاتا رہا ہے. PMLN کا بھی بڑا یہ ایک فیوریٹ ٹاپک ہوتا تھا. تو پھر کوئی 83 ٹائپس کی آپ کی امپورٹڈ آئٹمز ہیں، جیسے کاسمیٹکس آپ کی فوڈ اشیاء ہیں، اس کے اوپر انہوں نے ٹیکسز جو ہیں ریگولیٹری ڈیوٹیز امپورٹ کے اوپر بڑھا دی ہیں. اور گاڑیوں کے ٹائرز اگین وہ مہنگے ہوں گے. پہلے ہی اسمگلنگ اتنی زیادہ ہو رہی تھی، حکومت نے ریگولیٹری ڈیوٹی جو ٹائرز کے اوپر 5 سے 10% 850 cc یا کم گاڑیوں پہ کچھ ریلیف ملا ہے. تو کیونکہ ہمارے ہاں تو ٹائر امپورٹڈ ہی ہوتے ہیں، لوکل تو وہ اتنے مینوفیکچر ہوتے نہیں ہیں، تو اس کا مطلب ہے ادھر سے حساب برابر ہو جائے گا. ادھر سے بیلنسنگ ایکٹ ہے. بیلنسنگ ایکٹ. اب اصل جو آ جاتا ہے جہاں پہ حکومت نے میسو ٹیکسیشن کی ہے کامران، یہ ہے آپ کا سیلز ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی. اس میں جو موبائل فون کالز ہیں، جو آپ کہہ رہے تھے نا کہ سیلریڈ کلاس کے اوپر ٹیکس نہیں بڑھایا تو حکومت جو ہے وہ IMF کی بات نہیں ماری، تو یہاں سے حکومت نے مار ماری ہے. اور یہ ایسی مار ماری ہے جو پاکستان کا امیر ترین بندہ ہے، غریب ترین بندہ ہے، دونوں کو افیکٹ کرے گی. اب پرپوزل جو ہے ان کا ٹیکس کا کہ جو موبائل فون کالز ہیں، اگر آپ کی کال 3 منٹ سے لمبی ہو جاتی ہے تو اس کے اوپر 1 روپیہ ٹیکس لگے گا. اور پھر ہر جو SMS آپ کرتے ہیں اس کے اوپر 10 پیسے ٹیکس لگے گا. اس ایک میئر سے 70 ارب روپیہ، کتنا؟ 70 ارب روپیہ اضافی ٹیکس. اس کا مطلب ہے جو آپ لمبی کالز کرتے ہیں تو اب آپ نہیں کر سکتے، اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں وہ نائٹ پیکیجز بھی اور جو اسپیشل پیکیجز ہیں اس کے اوپر بھی اپلیکیبل. اور اس کے اندر جو ایک اور بھی اگر ایڈ کرتے چلیں، یہ تو چلیں ہمارے ہاں جب سے انٹرنیٹ اور یہ موبائل فون اینڈرائڈ آئے ہیں، اب اس کے اندر ظاہر ہے کہ موبائل ڈیٹا بھی لوگ یوز کرتے ہیں، گھروں میں بھی انٹرنیٹ کا استعمال ہے. اب اس کے اندر بھی اگر آپ 1 GB سے زیادہ استعمال کریں گے تو اس پر 5 روپے آپ کو ٹیکس دینا ہوگا. نہیں، 1 GB سے زیادہ نہیں، ہر GB جو آپ استعمال کریں گے 1 میگا بائٹ کے اوپر آپ کو 5 روپے ٹیکس دینا پڑے گا. اچھا، اس پروپوزل کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دیتے ہیں. اور اس کے اوپر جو ریونیو امپیکٹ ہے وہ حکومت نے لگایا 30 ارب روپیہ. اچھا، یہ دیکھیں بہت میسو پروپوزل ہے. یہ میرے خیال 3rd یا 4th لارجسٹ پروپوزل بنتا ہے حکومت کا. اچھا، اس کے اندر اگر آپ دیکھیں کابینہ کی جو میٹنگ ہوئی تھی جس میں یہ اپروول، وہاں پہ یہ ڈسکشن میں آیا کہ ہم تو تعلیم کو پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں، کووڈ کا زمانہ ہے، لوگ گھروں میں بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں، آن لائن کلاسز لے رہے ہیں، تو اس کے اوپر بھی آپ ٹیکس لگا رہے ہو. تو اس کے اوپر ڈسکشن میں یہ تھا کہ یہ ٹیکس مت لگاؤ، اس کے بدلے میں جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام 900 ارب روپے کا ہے وہ کم کر کے اس کو 850 ارب روپیہ کر دو، تو وہ ریلیف یہاں سے دے دو. لیکن آج میں نے یہی سوال جو طارق چودھری صاحب ہیں اس کے ممبر IR پالیسی کے FBI کے، ان سے پوچھا، میں کہ کابینہ میں تو یہ ڈسکشن ہوئی، میری یہ انفارمیشن ہے تو یہ. اور میں اگر ایڈ کر دوں تو حماد اظہر صاحب نے اس کے بعد ایک ٹویٹ کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ وفاقی کابینہ نے یہ والا میجر جو ہے اپروو نہیں کیا، انٹرنیٹ کے اوپر کوئی ہم ایکسٹرا لیوی لگانے نہیں جا رہے، اور وہ فائننس جو بل ہے فائنل اس میں نہیں آئے گا، وہ جب آئے گا تب نہیں آئے گا. آج FBR نے یہ کہا کہ ابھی تک ہے، جب وڈرا ہوگا تو تب ہم آپ کو بتا دیں گے. تو یہ کلیئرٹی آ جائے. اچھا، اس کے اندر ایک اور جو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کامران، کہ جو ہم نے خبر میں جو پچھلا پروگرام تھا اس میں ڈسکس بھی کیا تھا، جو بھی خام مال پاکستان اب آئے گا، خام آپ کا آئل، تیل جتنا بھی آتا ہے باہر سے،
क्रूड ऑयल, उसके ऊपर 17% GST इंपोर्ट स्टेज के ऊपर लगा दिया गया है। ये बहुत बड़ा मैयर है। इसके ऊपर यहाँ पे तो इन्होंने इसका जो रेवेन्यू इम्पैक्ट दिखाया है वो कोई 38 अरब रुपया, 38 अरब रुपया, लेकिन मेरे ख्याल में 80 से 85 अरब रुपया इसका इम्पैक्ट आएगा। दिस इज मैसिव। इससे आपकी हर तरह का जो तेल है ना, जो आपके यहाँ पे पेट्रोलियम मसनूआत है, उसकी कीमतें ऊपर जाएंगी, और उसकी वजह से जो उसका कास्केडिंग इम्पैक्ट आएगा, आपकी चीजें महंगी होंगी। ज़ाहिर है कि जो पेट्रोल है या तेल है वो तो हर चीज में। अच्छा, इसमें एक और चीज जो 35 अरब के खातिर हुकूमत ने काम किया है, कुछ आपके अंदर मुल्क के अंदर ऐसी अशिया थी जिनके ऊपर सेल्स टैक्स का रेट 17% जो स्टैंडर्ड है उससे कम है, 1, 5, 10, 12% रेट थे। उन सबको रेट जो कम रेट थे ख़त्म किए गए और उनको बढ़ा के कर दिया गया 17%। इसमें आपका सिल्वर है, गोल्ड है, ज्वेलरी है, आपका दूध है, इंपोर्ट स्टेज के ऊपर भी और लोकल स्टेज के ऊपर भी। LNG है, RLNG है, तो LNG भी 17% अब महंगी हो गई है तकरीबन। 17 पहले 5% था, तो ये 17 हो गया, 12% एडिशनल है। और चीनी की कीमत में इजाफा हो रहा है, महंगाई हो रही है, वो क्यों हो रहा है? वो चीनी का ये है कि अभी उसके नाज़रीन के बेनिफिट के लिए हम बता दें, अभी जो चीनी के ऊपर 17% सेल टैक्स है वो फैक्ट्री प्राइस के ऊपर जो 60 रुपये है उसके ऊपर या 65 रुपये के ऊपर लिया जाता है। तो आपको पता है कि चीनी की मार्केट कीमत है 100 से 110 रुपये के ऊपर। तो प्रपोजल ये है कि इसका फैक्ट्री गेट की बजाय जब आप दुकान से चीनी लेने जाते हैं तो वहाँ पे 17% चार्ज होगा, जिससे कम से कम 7 रुपये फी किलोग्राम चीनी बढ़ेगी। और मेरे ख्याल ब्रेक की हमें कहा जा रहा है जाने से पहले एक और बहुत इंपॉर्टेंट, जिनको ये इंपोर्टेड लग्जरी फूड आइटम्स कहते हैं, उसके ऊपर भी कामरान इन्होंने 17% GST लगा दिया। इसमें आपका सीरियल्स है, दूध है, क्रीम है, आपका जो फ्रोजन गोश्त है, सॉसेजेस हैं, फैट फील्ड मिल्क है। तो नाज़रीन इसके ऊपर भी 17% GST लग गया है। वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने खुद ये बात कही है कि पाकिस्तान जो है इंपोर्ट करता है हर चीज़, उसको आप जो फूड डेफिसिट कंट्री है, तो जो फूड डेफिसिट कंट्री हो वो इंपोर्ट्स के ऊपर, खाने पीने की अशिया के ऊपर टैक्स नहीं लगाते। यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो डिस्कशन जारी। जी, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। बजट के हवाले से हम बात करें, उसका पोस्टमार्टम करें और ख़ास करके टैक्सेशन मेजर्स के हवाले से बात कर रहे हैं। तो शहबाज, ब्रेक से पहले भी आपने कुछ तस्करा किया, एक और जो हमने पहले भी जिक्र किया था कि अगर आपका बिजली की बिल तो वैसे ही ज़्यादा आते हैं, लेकिन अगर आपका बिजली का बिल 25,000 से ज़्यादा आएगा और आप एक्टिव टैक्स पेयर्स की लिस्ट में शामिल नहीं हैं, तो फिर आपके ऊपर एडिशनल 7.5% टैक्स लगेगा। डू यू थिंक इट्स अ गुड मूव? क्योंकि ज़ाहिर है कि 25,000 से ज़्यादा अगर किसी का बिल आ रहा है तो जाहिर है कि उसकी आमदन अच्छी होगी और उसको टैक्स फाइलर होना चाहिए। ये तो ठीक है, प्रिंसिपली तो ये बात ठीक है कि आप डॉक्यूमेंटेशन करें, ब्रॉडन करें बेस को, लेकिन फिर जो फाटा वाला ख़त्म किया वो भी आपने गलत किया है। फिर इसी तरह आपने जो कॉटेज इंडस्ट्री को रिलैक्स कर दिया कंडीशन को, वो भी आपने गलत किया है। तो बैलेंस एक्ट रखें ना, फिर इस तरह मत करें। लेकिन हम जरा बजट के प्रपोजल से एक सिलसिले से गुजर रहे थे, तो उसी को चीज़ को आगे बढ़ाते हुए, कामरान आपको पता है कि जब कोरोना वायरस की वजह से मार्केटें बंद हुई तो एटलीस्ट अर्बन एरियाज में जो ऑनलाइन सेल थी वो चल रही थी, जो कंपनीज थी और जो ब्रांड्स थे वो आपके घरों पे आपको डिलीवरी कर रहे थे। तो नाज़रीन खुशखबरी ये है कि हुकूमत ने जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है रिटेल के सेल के छोटे वाले, उसके ऊपर 17% GST लगा दिया है। तो आपके घर में आपको चीज़ आएगी तो 17% पहले से महंगी होगी। अच्छा, इस तरह कामरान एक और जो शुगर वाला हम डिस्कस कर चुके हैं और इसके मजीद कुछ इसी तरह के उन्होंने जो लोगों के इंटरेस्ट के लिए कि जो विद होल्डिंग टैक्स खत्म किया है, जो बैंक की, अभी हम उसकी तरफ आ रहे हैं। अब ये पहले मैं आपको बता रहा था GST और FED के, अब आ जाते हैं दूसरी तरफ। अच्छा, इसके अंदर जो इनकम टैक्स के मेयर्स है ना, इसमें जो सबसे बड़ा मेयर 65 अरब रुपए का, ये पहले हो चुका था मार्च में। जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है उसकी जो इन्वेस्टमेंट के ऊपर उसको टैक्स क्रेडिट मिलता था, तो वो हुकूमत ने खत्म कर दिया है। तो 65 अरब रुपए का रेवेन्यू यहां से आएगा। इसी तरह जो इंटर कॉर्पोरेट डिविडेंड है उसका भी रेट 15% इन्होंने कर दिया 5 अरब के टैक्स के लिए। और LNG जो टर्मिनल ऑपरेटर्स हैं पाकिस्तान में, उसकी आमदन के ऊपर भी टैक्स लगा दिया 1 अरब के लिए। लेकिन कामरान इसमें कुछ एक दो बड़ी चीजें जो आप बता रहे थे उसकी भी बात करते हैं। 2-3 चीज़ें हमने पिछले प्रोग्राम में भी डिस्कस की थी, उसको हल्का सा कर लेते हैं। मैंने कहा था कि इंटरेस्ट इनकम का जिक्र किया था, जो बैंकों में पैसे रख के आप मुनाफा कमा रहे हैं, तो हुकूमत ने वो उसको नॉर्मल टैक्स रजीम में ले गई, ये एक अच्छा काम किया है। 4 अरब रुपए का रेवेन्यू यहाँ से मिलेगा इनको। जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है उसकी जब आप सेल करते हो तो उसको भी अगर आपकी उसकी गेन है, जो मुनाफा है 50 लाख से ज़्यादा सालाना, तो आप नॉर्मल टैक्स रजीम में होंगे। इसी तरह जो प्रॉपर्टी इनकम है, रेंटल इनकम है, और जो बाकी कंपनीज का एक रेट था उसको इन्होंने बेहतर किया है, इससे भी आपको फायदा होगा। लेकिन एक और चीज़ यहाँ पे गलत कर गए, हो सकता है गलत है ये सही, लेकिन इनका प्रपोजल ये है, जो आप पाकिस्तान के अंदर जो सर्विसेज थे ना, जो खिदमात, उसकी जो एक्सपोर्ट्स थी वो बढ़ रही थी, तो उसके ऊपर भी 1% मिनिमम टैक्स लगा दिया है।
آپ اس کا ذکر کر رہے تھے جو ود ہولڈنگ ٹیکس ختم ہوئے, میں اس کو بریفلی بتا دوں, پھر آخر میں ایک اور اچھی چیز ہم عوام کو بتائیں گے, ناظرین کو, کہ کچھ جو ود ہولڈنگ ٹیکسز ہیں وہ ختم ہوئے ہیں 12. اس کی میں جو سب سے بڑے ہیں جو بینکنگ ٹرانزیکشنز ہیں اس کے اوپر حکومت نے ود ہولڈنگ ٹیکس ختم کر دیا. اس کی شوکت ترین صاحب نے وجہ یہ دی ہے کہ اس کی وجہ سے جو کیش تھا مارکیٹ کے اندر, اکانومی کے اندر, وہ اس کا بڑھ گیا تھا. لوگ بینکوں میں پیسہ رکھتے نہیں تھے, بینکوں کے باہر رکھتے تھے. لیکن یاد رہے کہ یہ جو ٹیکس تھا اسحاق ڈار صاحب نے اس لیے لگایا تھا کہ ریٹیلرز کو ٹیکس نیٹ میں لانا چاہ رہے تھے, یہ انہوں نے آج واپس لے لی تاکہ ٹیکس فائلر بھی بنے. اس کا ایک پرپز یہ بھی تھا نا, کیونکہ یہ تو نان جو ٹیکس فائلر تھے ان کا کٹتا تھا. تو اب اس کا مطلب ہے کہ یہ گورنمنٹ مجھے لگتا ہے کہ تھوڑی سی کنفیوز لگ رہی ہے کہ انفارمل اکانومی کو پروموٹ کرتی ہے, پروموٹ بھی کر رہی ہے, کچھ لوگوں کو ٹیکس بھی کرنا چاہتے ہیں لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اور ایک اچھی خبر ہے کہ جو انٹرنیشنل ٹریول ہے اور ڈومیسٹک ٹریول وہ سستی ہو جائے گی. اس کے اوپر ود ہولڈنگ ٹیکس تھا وہ ختم کر دیا گیا ہے. اسٹاک ایکسچینج کو ایک اور ریلیف دی گئی, یہاں پہ اس کا ود ہولڈنگ ٹیکس ختم ہے. سی این جی اسٹیشنز کی آمدن کے اوپر تھا وہ ختم کر دیا ود ہولڈنگ ٹیکس. اسی طرح جو کریڈٹ کارڈ, جب آپ پاکستان سے باہر جاتے ہیں تو کریڈٹ کارڈ کی ٹرانزیکشن کے اوپر 1% فائلر کے لیے تھا, نان فائلر کا 3% ٹیکس تھا, یہ بھی ختم انہوں نے کر دیا ہے. ایک جو چیز آگے جا کے ہم ڈسکس کرنا چاہ رہے تھے لیکن ٹائم ہمارے پاس کم ہے, میرے خیال میں اس پازیٹیو جو بات کرنی ہے وہ ہے کہ ایف بی آر کی ریفارمز کی ہم بات کرتے رہتے ہیں. تو یہ جو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ تھرڈ پارٹی اب آڈٹ کرے گی, یہ جو سیلف اسیسمنٹ اسکیم ہے ٹیکنالوجی کا اس میں استعمال کریں گے, تو ڈو یو تھنک اٹس اے گڈ آئیڈیا؟ کیونکہ ایف بی آر کے اوپر لوگوں کو اس طرح اعتماد نہیں ہے, خاص کر کے جو ٹیکس پیئرز ہیں. اس سے لگتا ہے آپ کو کہ ہراسمنٹ ختم ہوگی اگر تھرڈ پارٹی آڈٹ میں انوالو ہوگی؟ دیکھیں کامران, اس میں دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. اس میں تو کوئی شک والی بات نہیں ہے کہ ایف بی آر کے پاس آڈٹ کی کیپیسٹی نہیں ہے. میں نے ہی ایکسپریس ٹریبیون کے لیے خبر کی تھی کوئی 3-3.5 لاکھ آڈٹ کیسز انہوں نے اس لیے بند کر دیے تھے کہ ان کے پاس بندے ہی نہیں تھے ان کو آڈٹ کرنے کے لیے. تو اس لیے اگر آپ کہیں کہ تھرڈ پارٹی کا آڈٹ ہوگا, ایک یہ فیکٹر. اور دوسرا اس میں یاد ہوگا آپ کو شوکت ترین صاحب کا میں نے آپ کو واقعہ بتایا تھا, ان کا اپنا آڈٹ کا کیس 6-7 سال میں سیٹل ہوا تھا, تو ان کو برا ایکسپیرینس تھا, ان کو پتا تھا کہ ایف بی آر کیسے ہراسمنٹ کرتا ہے. اٹ از اے ویلکمنگ موو ود اے کوشن. کوشن کیا ہے, پاکستان کے اندر جو چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ فرمز ہیں وہ میرٹ پہ کام نہیں کرتی. ابھی ریسنٹلی ایک کمپنی کے اوپر فائن بھی ہوا ہے. آپ کوئی بھی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کمپنی کو ہاتھ ڈال کے دیکھ لیں, اس میں آپ کو بہت بڑے مسائل نظر آ رہے ہیں. ایک مثال آپ کو میں دے دیتا ہوں, خادم علی شاہ بخاری KASB بینک کا جو مرجر ہوا تھا اس کے اندر جو ایویلویشن رپورٹ آئی تھی, وہ ایویلویشن رپورٹ اس وقت جو ہے اور اوور آل جو مرجر کا وہ کیس ہے وہ آج بھی نیب کے اندر پڑا ہوا ہے. تو اگر انڈیپینڈنٹ آڈیٹرز ہوں گے وہ بھی پرون ٹو ہیں, لیکن جو امپورٹنٹ چیز ہے سیلف اسیسمنٹ, آپ جو انکم ٹیکس ریٹرن اپنا فائل کریں گے ابھی اس سال کا انشاءاللہ ہم سب کو کرنا چاہیے, تو اس کے وہ آپ کو ٹریٹ ہوگا ایز آپ کا فائنل اسیسمنٹ, اس کے اوپر آپ کا نہیں ہوگا, آپ سے سوال نہیں ہوگا. دس از کالڈ سیلف اسیسمنٹ. لیکن کامران اس کے اندر انہوں نے ایک امپورٹنٹ چیز یہ بھی رکھی ہے, اگر پھر بھی آپ نان فائلر رہتے ہیں, ولفل ڈیفالٹر رہتے ہیں, تو پھر آپ کو جیل میں بھی ڈالا جائے گا. اس کی بھی ایک کلاز انہوں نے ڈال دیا بجٹ. چلیں کنکلوڈنگ ریمارکس میں یہ دوں گا کہ دیکھیں 4.8% GDP کا ٹارگٹ رکھا ہے, اور ظاہر ہے کہ یہ گروتھ اچیو کرنے کے لیے معاشی فیکٹرز, اقتصادی فیکٹرز بھی ہوتے ہیں, پولیٹیکل سیکیورٹی اور یہ دوسرے فیکٹرز بھی ہوتے ہیں جو چیزیں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, جس پر بہت زیادہ ڈیبیٹ نہیں ہو رہی. مجھے لگتا ہے کہ اس میں بہت بڑا ایک جو فیکٹر پلے کرے گا جو افغانستان کے اندر سیکیورٹی سچویشن انفولڈ ہو رہی ہے. اگر وہاں پہ پیس پروسیس اس طریقے سے سکسیسفل نہیں ہوتا اور وہاں پر ریفیوجیز کا پاکستان میں ایک انفلکس آتا ہے, ایک ٹیررزم کی نئی ویو آتی ہے, اگر اس طرح کے مسائل ہوئے تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہمارے ہاں پہلے ہی موجود ہے. اپوزیشن اور گورنمنٹ ایک پیج پر بیٹھنے کے لیے, ایک ٹیبل پر بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور ساتھ یہ سیکیورٹی ڈائنامکس تھوڑی چینج ہوتی ہیں, تو یہ بہت سے فیکٹرز ہیں جو کنٹریبیوٹ کریں گے. اور اس بات کا پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ کیا واقعی یہ جو گورنمنٹ بات کری کہ سسٹینیبل گروتھ اچیو کرنی ہے, تو کیا یہ تمام جو فیکٹرز ہیں ان کو یہ مینج کر پائے گی, یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. بہرحال پروگرام دا ریویو سے اتنا ہی. مجھے کامران یوسف اور شہباز رانا کو اب اجازت دیجیے. اللہ حافظ.